सामीन मोहतरम, याद रखिएगा, हम जो कुछ भी खाते हैं वो हमने सीधे का सीधा अपने दांतों में रखना होता है, अपने मुंह में, और दांतों के नीचे चबाना जब हम शुरू कर देते हैं ना ग़िज़ा को, तो ये सलाइवरी ग्लैंड हैं, ये हमारे गालों के अंदर लगे हुए, ये सलाइवरी ग्लैंड हैं। इन ग्लैंड के अंदर जिगर के मातहत ऐसी रतूबत खारिज होती है जिसे रतूबत सलाइवा एलोपैथिक साइंस गिरदानती है। इस रतूबत सलाइवा का जो मिजाज है वो इंतहाई खारी, अल्कली, नर्वस टिश्यूज जैसा और इंतहाई मुलायम, बेमज़ा और बेजायका और इंतहाई चिकना होता है। इसका मकसद कुदरत ने ये रखा है कि जैसी भी हम ग़िज़ा खाएं, जब बार बार चबाते हैं तो ग्लैंड उसको नरम करने के लिए, उसके अंदर नरमाई पैदा करने के लिए, ताकि हमारे एसोफिक्स से, इस ग़िज़ाई नाली से ये ग़िज़ा आसानी से स्लिप होकर हमारे मैदे तक चली जाए। फिर आप याद रखिएगा, रतूबत सलाइवा के अंदर नर्वस टिश्यूज़ की ज़्यादती होती है, अल्कुली की ज़्यादती होती है, खार की ज़्यादती होती है, और आपके रतूबत सलाइवा ने आपकी ग़िज़ा को नरमाई के साथ चबा चबा कर, ग़िज़ा के साथ जितनी ग़िज़ा हो उतनी रतूबत सलाइवा मिल जाए तो ये मैदे में आसानी के साथ चली जाती है। और फिर अगली बात आप याद रखें, जब भी आप कोई खट्टी चीज खाते हैं ना, लेमन हो गया, अचार हो गया, फालसा हो गया, कच्चा आम हो गया, या इस तरह के कई चेरीज बेरीज जो खट्टी होती हैं, कभी आपने तजर्बा किया कि चीज दूर भी ला के रख दी जाए ना तो इंसान के मुंह से पानी आ जाता है। अब ये पानी जो आया है ना मेरे भाई, ये किसी साइंस की रूह से नहीं आया, किसी साइंसदान के कहने पर ये पानी नहीं आया। ये पानी आया है, हमने आंखों से ग़िज़ा को देखा, उस ग़िज़ा को पहले इस्तेमाल किया हुआ था, दिमाग को पता चला कि ये तो खट्टी है। अब खट्टी ग़िज़ा अंदर जाके आपकी नाली को, आपके मुंह को, आपके मैदे को तेज़ाबी कर सकती है, खराश कर सकती है। उस तेज़ाब को समझ कर दिमाग ने रतूबत सलाइवा, मुंह में जिसे पानी आना कहते हैं, वो पहले से पैदा कर दी कि अगर हम खाएंगे तो रतूबत शामिल होकर इसके एसिड को कम कर दिया जाए। सब कह दें सुबहान अल्लाह, ये अल्लाह का काम। अच्छा, आप मीठी चीज खाते हैं तो बहुत कम पानी आएगा, कोई और चीज खाएंगे तो बहुत कम पानी आएगा। शायद शदीद भूख के वक्त जब कोई खाने की खुशबू आए तो बंदा कह देता है कि यार अब तो मुंह में पानी आने लग गया। वो ख्वाहिश होती है, रतूबत सलाइवा अपनी ग्लैंड अपनी रतूबत फेंकते हैं कि अब खाना लाओ, हम उसे नरम करें। ये है दांतों का काम, मुंह का काम। अब आगे जुबान ने फिर चबाने के साथ मदद करनी है, आपको जायके बताने हैं, कड़वा बताना है, मीठा बताना है, फीका बताना है, नमकीन बताना है, चरपरा बताना है, तेज बताना है, कम तेजी वाला बताना है। बहुत सारे जायके अल्लाह ने जुबान पे रख दिए। जबकि ग़िज़ा जुबान से नीचे जाने के बाद कभी भी कोई इंसान जायका नहीं पहचान सकता कि ये खट्टी थी, कड़वी थी, मीठी थी। यही वजह है कि हुक्मा और फार्मास्यूटिकल कंपनियां भी बाद जहरीली और कड़वी अद्वियात को कैप्सूलों में बंद कर देते हैं ताकि मरीज आसानी से खा ले। ये तो थी मुंह के चबाने की और रतूबत सलाइवा की कहानी। अब आगे आ जाए। आगे ग़िज़ा आपके मैदे में गिर गई। अब मैदे के अंदर जब ग़िज़ा जाती है तो आपकी ओजड़ी जो है ना मैदे की, वो उसकी दीवारें जो है म्यूकस मेम्ब्रेन बनी होती है, म्यूकस लगी होती है। रतूबत सलाइवा से भी कहीं तेज, चिकनी, चरबीली, मुलायम, यूं समझ लें कि जैसे ग्रीस होती है। ये जो लोग घी कम खाते हैं ना, देसी घी, उनके अंदर ये म्यूकस मेम्ब्रेन कम बनती है और वही मैदे के अल्सर और कैंसर के मरीज बनते हैं, क्योंकि उसकी म्यूकस जो बननी है वो देसी घी से, मक्खन से, मलाई से, दूध से, दही से, ये मिक्सअप ग़िज़ाएं जिनमें आयल होता है ना, नेचुरल आयल, फैटी एसिड जो होते हैं, वो फिर म्यूकस बनने में मदद करते हैं। जैसे हम किसी भी गाड़ी के इंजन में आयल डाल दे तो उसकी आवाज़ें बंद हो जाती हैं, इसी तरह धुआं देना बंद कर जाती है। इसी तरह मैदे के खट्टे, डिकार, तेज़ाबियत, ये म्यूकस मेम्ब्रेन की वजह से अंदर फिर जख्म नहीं होते, क्योंकि मैदे के अंदर HCl, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, एक तेज़ाब होता है जिसे मॉडर्न मेडिकल साइंस ने नमक का तेज़ाब कहा। अब उस तेज़ाब का pH चूंकि 1.5
1.5 سے لے کر 1.3 تک ہوتا ہے۔ اب اس تیزاب کے اندر جب یہ رطوبت سلائیوا والی غذائیں اعصابی ہو کر جب جاتی ہیں، الکلی ہو کر جب جاتی ہیں، کھاری ہو کر جب جاتی ہیں، تو قدرت نے پھر آگے ایک ہمیں عقل دی۔ اب یہاں سوچئے گا، آپ دانت دیں گے مجھے کیونکہ میں ایک طالب علم ہوں۔ اب یہ ساری غذائیں آپ کی الکلی ہو کر نیچے گئی ہیں، نیچے جاتے ہی قدرت نے معدے میں HCl کا تیزاب رکھا ہوا ہے، جس کا معنی یہ ہے کہ اگر آپ الکلی لیں گے تو اس الکلی سے اگر کوئی نقصان پہنچے تو آپ کو تیزاب مدد کرے گا، پھر کھٹی چیزیں کھانی۔ اب یہ الکلی غذا گئی، آپ کے معدے نے اس کو ورک کرنا شروع کر دیا اور HCl شامل ہو گیا۔ ایک طرف HCl شامل ہو گیا، ایک طرف جو آپ پروٹین کھاتے ہیں نا، اس پروٹین سے غیر فعال جو ہے پروٹین، جو آپ کی غیر فعال پروٹین ہوتی ہے غذا میں، اس سے ایک اور مادہ بنتا ہے جسے پیپسوجن کہتے ہیں۔ اب یہ پیپسوجن جو ہے جب یہ HCl میں جا کر شامل ہوتا ہے تو پھر یہ پیپسین بنتا ہے۔ اب یہ پیپسین جب بنتا ہے تب یہ عمل کرتا ہے، خالی پیپسینوجن جو ہے وہ کچھ بھی کام نہیں کر سکتی جب تک کہ اس کے ساتھ HCl ہائیڈروکلورک ایسڈ تیزاب شامل نہ ہو، یہ ہاضمے کے عمل کو کچھ بھی نہیں کرتی۔ ہاں، جب HCl اور پیپسینوجن یہ آپس میں ملتے ہیں تو پھر پیپسین بن جاتا ہے، پھر وہ آپ کی غذا کو جیسے تیزاب میں رکھ کے غذا کو گالا جاتا ہے نا سامعین محترم، آپ تیزاب میں کوئی بھی چیز پھینک دے 2 منٹ بعد وہ ختم ہو جاتی ہے، جل جاتی ہے، گل جاتی ہے، تو HCl معدے کا تیزاب اتنا تیز ہوتا ہے اور آپ کی غذاؤں کو 3 گھنٹے تک آپ کا معدہ اس تیزاب کے اندر الٹ پلٹ کرتا رہتا ہے۔ آپ کے اوجڑی کے جو کیل ہوتے ہیں نا، یہ آپ کی دیواریں آپس میں مل کر غذا کو الٹ پلٹ، کبھی ادھر کبھی ادھر، کبھی پیپسین کبھی HCl، کبھی اوپر سے رطوبت سلائیوا آپ نگلتے رہتے ہیں۔ تھوک بھی تو نکلتے ہیں نا کھانے کے بعد، کبھی تھوک نہ نکلا جائے تو پھر وہ بندہ کہتا ہے یار 2 گھٹ پانی دے دے، وہ پھر HCl تیز ہو تو پانی مانگ لیتا ہے۔ اس ترتیب سے آپ کی غذا 3 گھنٹے تک یا اس سے بھی تھوڑا ٹائم زیادہ آپ کے معدے میں رہتی ہے، اور معدہ پھر اسے یہ مختلف ورک کر کے آپ کے کیلیوس کو تیار کر کے یہ آپ کی چھوٹی آنت میں ڈال دیتا ہے۔ سامعین محترم، یہاں پھر چھوٹی آنت سے قبل میں ایک بات اور آپ کے ذہن میں ڈال دوں، اگر آپ نے پروٹینی غذا کھائی ہے یا آپ نے الکلی غذا کھائی ہے یا ایپیتھیلیل سیل کی غذا کھائی ہے یا کنیکٹو ٹیشوز کی غذائیں زیادہ لی ہیں، تو آپ کے معدے کے اندر وہ عمل ہوگا جس کی کمی ہے۔ تیزاب کی کمی ہے تو HCl زیادہ کام کرے گا، اور اگر رطوبت سلائیوا کی کمی ہے تو بار بار آپ تھوک نگلیں گے، بار بار آپ پانی پی لیں گے، تو پھر جا کر کے آپ کے اس غذا کا ایک بیلنس بنا کر معدہ آگے بھیجتا ہے کہ اب میرا تیزاب کا بھی، پیپسین کا بھی، رطوبت سلائیوا کا بھی یہ کام ہو گیا، اب یہ بہت نرم ملائم ایک پیسٹ بن گیا، کیلیوس بن گیا۔ پھر یہ چھوٹی آنت میں گرا، چھوٹی آنت میں جا کر پھر یہ 3 سے 4 گھنٹے یہ غذا رکتی ہے، اور پھر چھوٹی آنتیں اپنی حرکت دودھیا جیسے حرکت ہوتی ہے نا، نملی کی چونٹی کی طرح، کیڑے کی طرح، دودھیا کہتے ہیں کیڑے کو، کیڑے کی طرح آگے پیچھے جو غذا ہضم ہو جاتی ہے اسے آگے دھکیل لیتی ہے، پھر معدے سے اور لے لیتی ہے، پھر اسے ہضم کر کے پھر آگے بھیج دیتی ہے، پھر معدے سے اور لیتی ہے، یہ ساتھ ساتھ معدے سے لیتی بھی رہتی ہے، آگے حرکت بھی کرتی رہتی ہے۔ اب یہاں یاد رکھیں، معدے کے اندر آپ کے پتے کا بائل اور آپ کے لب لبے کے ہارمونز، جس میں لائپس بھی ہے، پتے کا بائل بھی ہے، پتے سے ڈائریکٹ جو ڈک چھوٹی آنت میں جاتی ہے، لب لبے سے ڈائریکٹ آپ کی ایک ڈک چھوٹی آنت میں آتی ہے، جس میں آپ کا انسولین بھی آتا ہے اور جس میں آپ کے لائپس انزائمز بھی آتے ہیں۔ یاد رکھیے اب یہاں ایک بات، چھوٹی آنت کے ذاتی کچھ ہارمونز بھی ہوتے ہیں، کچھ انزائمز ہوتے ہیں جو آنتیں پیدا کرتی ہیں، کچھ میوکس ہوتی ہے، وہ بھی مکس ہو کے تاکہ آپ کی آنتوں کی دیواروں کو کوئی نمک، مرچ، تیز مسالے، تیزاب کوئی نقصان نہ پہنچ سکے۔ مستقل میوکس کے اندر رہ کر یہ غذائیں ان انزائمز کو، ان ہارمونز کو، ان تیزابات کو جذب کر کے وہ اپنا عمل کرتی رہتی ہیں۔ جب آپ گھی زیادہ کھائیں گے، دیسی گھی یا روغنیات ذکر میں کر چکا ہوں، پھر آپ کا لبلبا زیادہ کام کرے گا، آپ کا پتا زیادہ کام کرے گا، بائل زیادہ جگر بنائے گا اور پتا زیادہ ڈراپ کرے گا۔ جب آپ کا دیسی گھی، روغنیات معدے میں جائیں گے، چھوٹی آنت میں جا کر گریں گے، معدے کے اندر یاد رکھیے گا آپ کا گھی یا آئل یا چکنائی، مکھن، بلائی کچھ بھی ہضم نہیں ہوتا، معدہ اسے ڈائریکٹ چھوٹی آنت میں دے دیتا ہے
کیونکہ معدہ اسے ہضم نہیں کر سکتا۔ آپ ایسا کریں، ان جاہل ڈاکٹروں کو جو کہتے ہیں نا کہ جی یہ تو سیب کا سرکہ آپ کے فیٹی ایسڈ کے لیے انتہائی مفید ہے، حکیم ضیاء آج چیلنج کرتا ہے پوری دنیا کے ڈاکٹروں کو کہ ایک چربی کی بوٹی لیں، 8 دن تک اسے پیور سرکے کے تیزاب میں پھینک دے، اگر وہ حل ہو جائے تو میں سرے بازار معافی مانگوں گا، میں غلط ہوں اقرار کروں گا۔ اگر وہ 7 دن تک بھی تیز ترین سرکے کا جو یہ تیزاب پلا رہے ہیں، دوسرے تیزابوں کی بات میں نہیں کر رہا، اس میں تو آدمی کی ہڈیاں بھی گل جائیں گی، اگر یہ اس میں حل نہ کر پائے تو پھر سمجھ لیں کہ یہ آج کل میڈیا پہ بیٹھ کر ڈاکٹر سحر چاولہ ہو یا ڈاکٹر عفان چول ہو، چولیں مارنے والے بندے کو چول ہی کہا جاتا ہے۔ میں چونکہ غسیلہ نہیں ہوں لیکن حق پر میں بات کروں گا، ایسے لوگ اپنی دکانداریاں چمکا رہے ہیں، اپنا پنسار سٹور کھول کر سودے بیچ رہے ہیں، آپ لوگوں کا بھلا نہیں کر رہے۔ سرکے کے اندر کبھی بھی آپ کا روغن، آپ کی چربی، آپ کا فیٹی ایسڈ، آپ کے پیٹ کی فیٹ قطعاً نہیں کم ہوگی، گارنٹی دیتا ہوں، وارنٹی لیتا ہوں، آپ کو یقین دلاتا ہوں، تجربہ آپ کریں۔ کیوں؟ قدرت یہ کر رہی ہے کہ HCl جتنا ہائی پوٹینسی نمک کا تیزاب ہے، اس کے اندر دودھ، گھی، مکھن، بلائی، چربی ہضم نہیں ہوئی، قدرتی جو تیزاب ہے اس کے اندر وہ ہضم نہیں ہوا اور وہ آنتوں میں جا کر پتے کے بائل سے اور لبلبے کے لائپس انزائم سے وہ چربیوں کے مالیکیول آپس میں ٹوٹ رہے ہیں۔ میں آگے سمجھاتا ہوں۔ ان جاہلوں کا بنا سرکہ، یہ جو سرے عام بال کھلار کے بیٹھی ہوتی ہیں جی یہ ایپل سائڈر وینیگر بیچ رہی ہیں، کیا ہے؟ آپ کے فیٹی لیور کے لیے ٹھیک ہے، آپ کے پیٹ کی فیٹ کے لیے ککھ بھی نہیں۔ آپ تجربہ کر لیں، 10 دن تک فیٹی لیور والا روزانہ سرکہ پیے، اس کی طبیعت اور خراب ہو جائے گی۔ آپ تجربہ کر لیں، 10 دن تک فیٹی لیور والا روزانہ صبح و شام سرکہ پیے، اس کی طبیعت خراب ہوگی، اس کو قبض بڑھ جائے گی، گیس بڑھ جائے گی، جلن بڑھ جائے گی، فیٹ کم نہیں ہوگی۔ معلوم ہوا ادارہ ابن طبیب ماڈرن میڈیکل سائنس کے چہتوں کی جہالت کو بھی آپ کے سامنے رکھ رہا ہے۔ اب آئیے، میدے سے تو گھی نکل گیا، آئل نکل گیا، آنتوں میں آیا، آنتوں میں قدرت یہ کہہ رہی ہے، طبیعت یہ سمجھتی ہے کہ جب گھی آتا ہے، آئل آتا ہے تو جگر لبلبے کے پریشر کو بڑھا دیتا ہے کہ اب ڈراپ کرو بھائی بائل کو۔ سائنس ہی کہہ رہی ہے کہ چھوٹی آنت میں جا کر چکنائیاں ہضم ہوتی ہیں بائل کے طفیل، بائل کے صدقے، بائل کے واسطے سے۔ بائل آپ کے گھی اور چکنائیوں کے مالیکیول کو توڑتا ہے اور اسے بریک کر کے، فل باریک کر کے، بریک سے باریک مالیکول بنا دیتا ہے۔ جب بائل کا کام پورا ہو جاتا ہے، وہ آپ کا گھی، آئل، چربی مالیکول میں باریکیوں میں بدل جاتی ہے، پھر لائپس انزائم آپ کے لبلبے کا کام بدل جاتا ہے۔ وہ لبلبا پھر آپ کو لائپس انزائم دے کر اس مزید چربی کے مالیکول کو اور مزید تحلیل کر کر بالکل اسے خوراک میں شامل ہونے کے قابل بنا دیتا ہے۔ یہ جاہل کیوں کہتے ہیں کہ آپ کے چربی میں، دل میں چربی جم گئی جی، آپ کے پتے پہ چربی جم گئی جی، آپ کے او بھائی، چربی اس کے جمی جس کا جگر کمزور، چربی اس کے جمی جس کا لبلبا کمزور۔ جب لبلبا جگر کے ماتحت ہے تو مان لو کہ جس کا جگر کمزور ہوتا ہے اسے گھی بند کرنا ہے، اسے چربی بند کرنی ہے، اسے آئل بند کرنے ہیں۔ آپ نے سب کا گھی، چربی، آئل بند کرا کے دنیا کو بتا دیا کہ ہم جاہل ترین ہیں، ہمیں اپنا کوئی علم نہیں۔ یہ میرا چیلنج ہے، کوئی پروفیسر آنا چاہے تو میرے ساتھ جہاں مرضی آ جائے، آگے بات کریں۔ اب لائپس بھی آ گیا، پتے کے بائل نے بھی کام کر دیا، آپ کا گھی آپ کے خون میں شامل ہونے کے قابل ہو گیا، جس نے آگے جا کر آپ کو لوبریکیشن کا کام دینا ہے، آپ کو لچک کا کام دینا ہے، آپ کو فلیکسیبلٹی کا کام دینا ہے۔ یہ گھی کے بغیر نہیں ہوتا۔ یہ لکڑیوں جیسے جو سوکھے پھر رہے ہیں نا مریض، جن کے آئل، گھی، چربیاں، بلائی بند کرائی جا رہے ہیں، یہ جاہل، انہوں نے مار دیا ان کو، بے موت مر رہے ہیں بیچارے۔ آگے آ جائے، اب جو آپ کی غذا کے اندر میٹھا تھا وہ بھی جناب ابھی آنتوں میں رک گیا۔ اب پھر جگر نے لبلبے کو آرڈر دیا، میرے بھائی جلدی کرو، انسولین پیدا کرو۔ انسولین آپ کے پھر اسی ڈکٹ کے راستے سے
लबे से आपकी आंतों में आएगी, फिर आपके मीठे के मालिक्यूल को तोड़ तोड़ कर उनको ग्लूकोज में बदलेगी। फिर ये ग़िज़ा 4 घंटे गुजार कर आपके फिर पोर्टल वेन के रास्ते जिगर को चली जाएगी और ठोस ग़िज़ाएँ बड़ी आंत रेक्टम की ग़िज़ा बनने के लिए और पखाना बनने के लिए बड़ी आंत में चली जाएगी। 4 घंटे या 5 घंटे तक ये ग़िज़ाएँ बड़ी आंत में रहती हैं, जहाँ बड़ी आंत आपके इस ग़िज़ाई अज्जा को, जो पखाना बन रहा होता है ना, वो भी ग़िज़ा ही होती है, लेकिन उसके अंदर भी अभी ग़िज़ाई अज्जा बाकी होते हैं जो तबीयत मकद की तरफ भेज कर, रेक्टम की तरफ भेज कर, बड़ी आंत की तरफ भेज कर वहाँ रोकती है, ताकि उसमें से भी जो ग़िज़ाई अज्जा हैं वो बड़ी आंत की खुराक बन जाए। सामीन मोहतरम, ये आपकी ग़िज़ा के खाने का जिक्र कर रहा हूँ। अब आपको समझ आई। अब एक बात जो ज़िमन में आई फिर रह गई थी, कुछ आपकी वो ग़िज़ाएँ जो बिल्कुल लिक्विड होती हैं, यखनी टाइप होती हैं, मशरूब टाइप होती हैं, सूप टाइप होती हैं, वो आपके मैदे से ही हज़म होकर उनसे घी नीचे चला जाता है, आयल छोटी आंत की तरफ चले जाते हैं, क्योंकि आयल और घी डायरेक्ट खून में शामिल ही नहीं होते। ऐलान कर रहा हूँ, जिसकी जुर्रत हो वो आए, मुकाबला करे इल्मी, लड़ाई नहीं, झगड़ा नहीं। घी वगैरह निकल जाते हैं और जो बाकी जूसेस होते हैं ना, वो डायरेक्ट मजारी उस सदर मैदे के अंदर से ही एक आपकी डक जो होती है डायरेक्ट खून में शामिल हो जाती है। इसलिए आप कमज़ोर और नहीफ मरीज़ को जूसेस पिलाने के लिए कहते हैं, आप उन्हें ड्रिप पे लगा देते हैं या इंजेक्शन लगा देते हैं, डायरेक्ट खून में शामिल हो जाए। मैदा डायरेक्ट ताकत की ग़िज़ाओं को जूस बनाकर वो खून में शामिल करके बहाली ले आता है। समझ आ रही है आपको? इसलिए तिब्बे यूनानी ने एक शाहकार बनाया, माउल लाहम। हम तैयार करते हैं, अब यकीन जाने, माउल लाहम की बोतल, असल जो 1 नंबर बोतल होती है ना, वो 10,000 की तैयार होती है। कंपनियों ने बना रखी है 250-250 रुपए की बोतलें, वो तो रंग शुदा अर्क है। माउल लाहम बड़ी दूर की बात है। माउल लाहम 1 कप सुबह 1 कप शाम पिया जाए, 40 दिन के अंदर बंदा पहचाना नहीं जाता। इसका भी कभी इंशाल्लाह माउल लाहम पे मूड आ गया तो फिर बताऊंगा, इसका नुस्खा भी, इसकी वीडियो भी, इसके फायदे भी। और ये तिब्बे यूनानी का शाहकार, जैसे जवाहर मोहरा तिब्बे यूनानी का शाहकार है ना, वैसे माउल लाहम भी इसका शिकार है। ये तो ज़िमन में बात आ गई थी। अब वो खून में शामिल हो गया, चिकनाइयाँ और वो ग्लूकोज वगैरह सब अब पोर्टल वेन की तरफ ग़िज़ा चली, कहाँ गई? जिगर में। यहाँ फिर ज़िमन में एक बात आ गई। मॉडर्न मेडिकल साइंस कहती है जी जिगर में खून नहीं बनता, झूठ बोलती है, गलत है इसका तजर्बा, गलत है इसकी साइंस, ये मिथ है। आप याद रखें, खून के अंदर चिकनाई होती है कि नहीं होती है ना? तो चिकनाई तो मैदे में हजम ही नहीं होती। साइंस मुझे जवाब दे दे। चिकनाई, घी, मक्खन, बलाई, जैतून, रोगने जैतून, नारियल का आयल, सरसों का आयल, तिलों का आयल, जो भी ये पिला रहे हैं आजकल, वो तो मैदे में हजम ही नहीं होता। वो तो हजम ही छोटी आंत से होता है। छोटी आंत से होता हुआ फिर वो ग़िज़ाओं को लेकर जिगर में जाता है। तो ये डायरेक्ट अगर मैदे में ही सिर्फ खून बनता है तो फिर ये घी भी मैदे से ही खून बन के शामिल होना चाहिए। ये साइंस का सबसे बड़ा झूठ या ला इल्मी मैं आपके सामने रख रहा हूँ। अगली बात, अब पोर्टल वेन के रास्ते जब जिगर में जाएगा तो जिगर के अंदर एक भट्टी होती है। जिगर एक बहुत बड़ा मरकज़ है, गुदद का, ग्लैंड का मरकज़ है, बादशाह है। उसने हजारों काम करने होते हैं, 500 काम तो साइंस गिनवा चुकी है। आपकी ग़िज़ा को सफाई भी करना है, इसके टॉक्सिन भी निकालने हैं, आपका पेशाब भी ग़िज़ाओं के साथ, दवाओं के साथ खारिज करवाने के लिए गुर्दों की तरफ भेजना है। आपकी ग़िज़ाओं को जुज़्वे बदन भी बनाना है, प्रोटीन को अलग करना है, एपिथेलियल सेल की ग़िज़ा को अलग करना है, नर्वस टिश्यूज़ ग़िज़ा की अलग करना है, बहुत सारे काम लीवर के। अब लीवर में जाकर जो ठोस ग़िज़ाएं पहले मैदे से निकली तो कैल्यूस बनी, छोटी आंत से निकलकर जब जिगर में गई तो कैम्यूस बनी। अब ये कैल्यूस और कैम्यूस मॉडर्न मेडिकल साइंस के जुमले हैं। बताए क्या मैदे में ही कैल्यूस तैयार होता है और कैम्यूस कहाँ तैयार होता है? साइंस नहीं बताएगी। बताएगी कि एक चीज मैदे में तैयार होती है, एक चीज आंतों में तैयार होती है। आंतों में ग़िज़ा अगर आती नहीं तो कैल्यूस क्यों बनता है, कैम्यूस क्यों बनता है? घी यहाँ क्यों हजम होता है, चीनी यहाँ क्यों हजम होती है? तो सामीन मोहतरम, ये वो हकीकत की बातें हैं जिससे साइंस आज भी अंधी है, अगर जानती है तो बताती नहीं। मतब इब्ने तबीब पर फ्री ऑनलाइन चेकअप किया जाता है। अभी हमारे व्हाट्सएप नंबर पर राब्ता करें और घर बैठे अपना मिजाज मालूम करें। अपने मिजाज के मुताबिक ग़िज़ाई चार्ट या दवा का कोर्स मंगवाएं। आए फितरी और कुदरती तरीका इलाज की तरफ मतब इब्ने तबीब के साथ।